प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की, जिनके चेयरमैन इमरान खान की ज़ेर सदारत आज इस्लामाबाद में पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। इजलास में PTI ने इमरान खान को वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार नामजद कर दिया। इमरान खान ने उसके बाद इजलास से खिताब भी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर उनकी जमात रिवायती सियासत करेगी तो वही हाल होगा जो दूसरी जमातों के साथ हुआ। उन्होंने वादा भी किया कि हफ्ते में एक बार बरतानिया जैसे क्वेश्चन आवर के लिए कौमी असेंबली जाएंगे। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पार्टी रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि उनकी जमात के पास अब हुकूमत बनाने के लिए नंबर्स पूरे हो गए हैं। आज के इजलास में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के नामों का ऐलान नहीं किया गया। इमरान खान अपनी पार्टी के इजलास में वजीर आजम के प्रोटोकॉल के साथ गए। और आखिर में बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, जहां चीफ जस्टिस साकिब निसार मनी लॉन्ड्रिंग और जाली अकाउंट से मुताल्लिक केस सुन रहे थे, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन फरियाल तालपुर के नाम भी शामिल हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्यों न इस केस की तहकीकात के लिए पैनामा तर्ज की JIT बनाई जाए। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद 0512606022728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान _ और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं @bolbolpakistan@dawnnews.tv। बीबी चस्के बाजी से बाज आ जाओ। क्यों, मैंने क्या किया? जो लीड स्टोरी में बात करते करते आपने कहा कि एहतियातन ये भी याद रहे कि इमरान खान साहब वजीर आजम के प्रोटोकॉल के साथ बात नए पाकिस्तान में पुरानी बातें याद दिलाते रहना चाहिए ना नुसरत आप कभी कभी कि उन्होंने क्या क्या कहा था। पता है क्यों? उन्होंने उसके बाद भी कहा कि मुझे नहीं चाहिए था, ये क्या हुआ, लेकिन वापस नहीं किया उन्होंने। बाद में अपेरेंटली उधर अपनी उस तकरीब में उन्होंने कहा कि भाई मैं आ गया हूँ, अच्छा नहीं लगा मुझे, वापस गए तो था, में गए तो वही तो नहीं तो रुक जाते यही ना। मुझे भी तो ये बात, मतलब मुझे उनके, सही बात बताऊं, मुझे उनके प्रोटोकॉल पे एतराज नहीं है, मुझे उस बात पे एतराज है कि फिर आप कह क्यों रहे हैं ना, फिर उस जाके कह भी रहे हैं कि यार ये क्या है, और फिर उसी के साथ वापस ईमान वालों वो बात कहते क्यों, वो करते हैं। हाँ, यस। अच्छा, असल मसला ये है, देखो मैं आपको बताऊं कि ऐसी बहुत सारी बातें लोग याद दिलाएंगे आने वाले दिनों में हुकूमत का, मैं आपको दोस्ताना मशवरा देता हूँ कि मुझे और आपको इस चीज़ से बियॉन्ड रहना चाहिए। ठीक है। आपको याद होगा जैसे ही इंतखाबात का अमल ख़त्म हुआ उसके फ़ौरन बाद जो पहला प्रोग्राम हमने बोल बोल पाकिस्तान किया, तो उसमें मैंने कहा कि ये जो बात चल रही है कि हलफ जो है वो ओपन स्पेस में उठाया जाएगा, तो मैंने कहा ये नामुमकिन है। इसी तरह प्लीज़ खुदा के लिए ये बात याद रखें कि पाकिस्तान वो मुल्क है जिसके पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान को असैसिनेट हुए थे, यही रावलपिंडी में शहीद किया गया था। बिल्कुल, while he was in office। सिमिलरली पाकिस्तान ही वो मुल्क है कि जिसके सदर को जहाज, कोई कहता है हादसा था, कोई कहता है साजिश, लेकिन समहाउ उसको सिक्योरिटी रिस्क कहा जाता है। अब खान साहब का ये वादा है कि वो रियासती इदारों के काम में मुदाखलत नहीं करेंगे। तो नहीं करनी चाहिए फिर ऐसी बात। खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस वो कहते हैं मैंने गैर सियासी बना दी है। जो भी वहाँ का IG और बाकी पीपल हु आर इन कमांड एंड कंट्रोल फैसला करते हैं उसके मुताबिक होता है। आई डोंट इंटरफेयर। ठीक। अब ठंडे दिल से मुझे बताओ, मैं यानी कि वाकई तो आपको कहा ना, मुझे कोई एतराज नहीं है, मैं तो चाहती हूँ वो सच बोले और कहे कि देखिए मैंने ये कहा था लेकिन अब मैं बन गया हूँ, मुझे सिक्योरिटी वालों ने कहा है कि रिस्क बहुत है।
تو ایسی بات کیوں نہیں کہہ سکتے؟ اپنے جو فالوورز ہیں اور سپورٹرز ہیں نصرت صاحب، ان سے سیاستدان آپ ہمیشہ کہتے ہیں یہ سچ نہیں بولتے، جھوٹ بولتے، تو سچ کیوں نہیں بولتے خان صاحب؟ جب نیا پاکستان بنانا ہے، مجھے یقین کریں، مجھے ان کے پروٹوکول پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، ہی از دا پرائم منسٹر الیکٹ اور بالکل انہیں کچھ نہیں ہونا چاہیے، بٹ کم از کم اپنے جو ان کے چاہنے والے ہیں ان کو آپ بولیں کہ یار یہ باتیں ہیں، میں نے کہا تھا لیکن یہ کام میں نہیں کر سکتا، اس کی یہ وجوہات ہیں، مجھے معاف کر دیں، نو پرابلم۔ بہرحال میں آپ کی خدمت میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں کیونکہ یہ کوسنے دینا بہت آسان ہوتا ہے، نہیں ایشو تو اتنا بڑا ہے ہی نہیں، صحیح آئی تھنک کہ فروعات کی بات ہے، لیکن یہاں میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں، ایک تو نہ صرف خان صاحب بلکہ ان کے چاہنے والے، مثلا ابھی تک آئے ہیں، وہ بات ہو رہی تھی کہ جی اپنی بھی تو بات کرو، حلالی ہو تو وغیرہ وغیرہ، مطلب وہ اپنا رویہ وہی رکھے ہوئے اختیار، وہ فتح مکہ نہیں آنی ان کی، ٹھیک ہے نا، وہ اس کو چھوڑو، لیکن ہمیں اپنے کام سے غرض رکھنا چاہیے اور اس کے ساتھ انفیئر نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح بات ہے، سیدھی سی بات ہے، میں اگر اسلام آباد میں وی آئی پی، آپ وی آئی پی سے کتنی بھی نفرت کر لیں، بہرحال عمران خان صاحب اس وقت وی آئی پی ہے۔ اگر میں اس کی سیکیورٹی کا ذمہ دار ہوں تو میں تو رسک نہیں لے سکتا، وہ مداخلت ہوگی ان کی طرف سے اگر وہ روکیں گے ان سیکیورٹی والوں کو۔ Yes, I cannot violate the book۔ Agreed، بول دینا۔ کیوں کہ خدا نخواستہ کل کو کچھ ہو گیا تو میرا لوگوں نے گربان پکڑ لینا، اور بالکل اسپیشلی ان دا ہسٹری، لیاقت علی خان بتا رہا ہوں اور وہ پریزیڈنٹ صاحب بتا رہا ہوں، ضیاء الحق صاحب، اور بے نظیر بھٹو صاحبہ، وہ چلو ان کے بارے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ عہدے میں نہیں تھی نا، ہاں ٹھیک، بٹ فارمر ناٹ، ارے بابا ٹھیک ہے، ناٹ ایز پی ایم نہیں کر رہا ہوں، میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ while she was not in office، ان کے ساتھ جب وہ بھی اپنی جگہ ایک بہرحال سیکیورٹی لیبس تو تھا اور بہت بڑا لیبس تھا۔ جی سیالکوٹ سے کال جلدی سے لے، السلام علیکم، وہ کہہ رہے ہیں کوئی صاحب بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام نصرت صاحب، جی حکم۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ جی میں قاتلوں کے ساتھ، ڈاکوؤں کے ساتھ اور انڈیپینڈنٹ لوگوں کے ساتھ نہیں ملنا چاہتا، بولنا نہیں چاہتا، یا ان کو میں اپنی حکومت بنانا چاہتا ہوں تو انڈیپینڈنٹ حکومت بنانا چاہتا ہوں، لیکن اب جو ہو رہا ہے یہ ہوتا ہے بھیا، میں یہی بول رہا ہوں۔ سر بات سنیں، میری بات سنیں سر، بات سنیں۔ اب کل جو ہوا ایک چھوٹے سے ایک بات پہ انہوں نے کہا جی کہ ایم کیو ایم نے کہا جی کہ ہم پر بہت بڑا ایک آپ نے ایشو اٹھایا، تو کیا یہ اسی طرح حکومت چلے گی سر؟ جی تھا جی، پروٹوکول تو بڑی دور کی بات ہے، مجھے تو یہ لگ بھی نہیں رہا کہ یہ بندہ وہ ارے بھیا دیکھیے، اگر آپ دوسری طرف دیکھیے، پھر ہر طرف دیکھنا چاہیے۔ آصف علی زرداری صاحب نے جن کو قاتل لیگ کہا تو انہیں ڈپٹی پرائم منسٹر بھی بنایا، اور ہوتا رہتا ہے۔ نواز شریف صاحب جن کو لوٹے کہا کرتے تھے بہت حقارت سے، انہوں نے بھی الیکٹیبلز کو اپنی جماعت میں لیا۔ لاہور سے کال، آج میرا خیال ہے مجھے نہ تم بات کرنے دو گی نہ کالر کرنے دیں گے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی، کیسے ہیں بھائی صاحب، خیریت سے؟ جی اللہ کا شکر ہے جی۔ میں اصل میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، پاکستان کے حالات سب ٹھیک ہوں گے جب میڈیا اپنا کردار ادا کرے۔ میڈیا کا کردار جو ہے وہ غلیظ کردار ابھی ادا کر رہا ہے، ملک کے حالات جو ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، لیکن ہم جو ہے اس کو جو ہے اس طرح پیش کر رہے ہیں کہ جیسے جو ہے ملک تباہ ہو رہا ہے۔ ارے نہیں بھیا، میں تو بلکہ ابھی ڈیفینڈ کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کا جو پروٹوکول ہے کم از کم مجھے تو اسپیئر کر دے۔ نہیں، وہ کہہ رہے ہیں ملک کے حالات اچھے ہیں، آپ ملک کے حالات بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ بھیا، میں بالکل یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ملک کے حالات اگر اتنے ہی دگرگوں ہوتے تو میں ٹائی لگا کے یہ اسی کمرے میں آپ کے سامنے کیسے موجود ہوتا؟ تو اس کا مطلب ہے کہ معاملات ٹھیک چل رہے ہیں نا سر؟ جی بھائی، ہے نا؟ ارے بھیا اب جب اگر لوگوں کو وہ شو کر دے کہ پاکستان کے حالات اتنے خراب نہیں ہیں، ارے بھیا اب کتنی مرتبہ بتایا جائے کہ حالات اتنے خراب نہیں ہیں؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر اسامہ بن لادن کم بخت ہمارا نکل آتا ہے اور جہاز آ جاتے ہیں تو کیا کریں؟ اب دیا امیر میں جو ہے وہ میں تو نہیں کہہ رہا، چیف جسٹس صاحب، میڈیا تو نہیں کہہ رہا نا، انہوں نے نوٹس لیا ہے، بچیوں کے اسکول جلائے گئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں یہ سازش ہے ڈیم روکنے کی، دیا امیر بھاشا ڈیم، میں تو نہیں کہہ رہا نا، تو مجھے آپ کیوں اس کا الزام دے رہے ہیں یا میڈیا کو دے رہے ہیں؟
खुदा के लिए न करें ना। मीडिया तो वही बताएगा ना जो हो रहा है, और मीडिया तो वही करेगा जो हो रहा है। वैसे अभी आप ही के शहर लाहौर में बार रोड पे ट्रैफिक बंद है और मीडिया हमारा इतना पाकिस्तान के बारे में फील गुड स्टोरी करता है, इतना जिम्मेदार है, हम बता रहे हैं कि क्यों बंद है, किसने एहतजाज किया हुआ है और किस बात पे किया हुआ है। वही है जिनके साथ फिर 22 दिनों बाद एक मुआहदा हुआ था। छोड़ा करें ना इन बातों को। अच्छा वो यार क्या, अच्छा मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि दिस इज, मैं अगर रिस्पॉन्सिबल हूँगा सिक्योरिटी का, आई विल नॉट कॉम्प्रोमाइज, आई विल इवन बी, खास तौर पर खान साहब जैसे शख्स के होते हुए कि जो कहते हैं कि मैं दूसरों के काम में मुदाखलत नहीं करूंगा, मैं कहूँगा सर प्लीज फ्रॉम हियर, मैं जिम्मेदारी नहीं ले सकता, खुदा न खास्ता आप कुछ। और ख़ास तौर पर इनकी सूरत में देखो जो पाकिस्तान के हालात अभी जैसे ये दियामीर में हुआ है, यानी कि वो सॉरी यानी कि कोई उधर उस इलाके में गिलगित और कोहिस्तान के, और मकसद ये कि उसके अलावा एक हिस्ट्री है बाकायदा हमारे यहाँ, सो वी हैव टू बी डबली केयरफुल। बल्कि मैं अगर इनकी जगह होता तो मैं आज उस होटल में भी ना जाता ये जहां गए थे। अगर आपको याद हो तो जिस दिन नासिफ अली जरदारी ने ओथ लिया था एज प्रेसिडेंट, उस दिन इसी होटल को निशाना बनाया गया था। राइट, यस, बिल्कुल ठीक है। क्या जरूरत थी? बंदी गाला 300 कनाल का है इलाका, वहाँ पे एक इलाके में जो है अच्छा शामियाना लगा के भी लोगों को इकट्ठा किया जा सकता था। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। में ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। अच्छा, मेरी दानिश में जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है ना कि हम ये मालूम करें कि यार रुकावटें कहाँ आ रही हैं, वाई थिंग्स आर नॉट सो स्मूथ। मिसाल के तौर पर आज का जो इजलास था ये टेक्निकली स्पीकिंग तहरीक इंसाफ का पार्लिमानी पार्टी इजलास था। हाँ, यस। यानी पार्लिमानी पार्टी के इजलास का मतलब ये होता है कि इस इजलास में सिर्फ वो लोग शरीक हों जो कौमी असम्बली के अराकीन मुंतखब हों। बिल्कुल सही। इस इजलास में आपको सेनेटर्स की जरूरत नहीं, ऑब्वियसली है। इस इजलास में आपको बाबर अवान साहब की जरूरत नहीं। सही। शेख रशीद साहब अगर वहां पे एक एलआई के तौर पर मौजूद तो थे वो ठीक है ना, तो फिर एमक्यूएम के लोग क्यों हाँ, नहीं थे जिन्होंने आपसे वादा कर रखा था। तो आज की जो इजलास था मेरी दानिश में गुलबी ने, उसका पहला मकसद तो ये था कि जनाब 272 नशस्तों पर बराह रास्त इंतखाबात हुए हैं। ये लोग हैं जो 25 जुलाई को मुंतखब हुए हैं। राइट। इनकी गिनती कर लीजिए, हेड काउंट। बिल्कुल सही। ये आपके सामने है, गिन लीजिए। वी हैव अ क्लियर मेजॉरिटी, चाहे वो एक वोट की। मतलब आप नंबर्स दिखाते हैं अपने, आप अपने नंबर्स बिल्कुल सही, ठीक है। आ गई समझ? वो बात हो नहीं पाई। मुख्तलिफ वजूहात है जिसमें मसलन फवाद चौधरी साहब ने अभी उस पर बड़ी ब्राह्मणी का इजहार किया है कि कम से कम 20 नशिस्तें ऐसी हैं कि जिनके बारे में मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर, जो कि ज़्यादातर लीगल हैं, इलेक्शन कमीशन जो है वो अनाउंस नहीं कर। अच्छा, रिजल्ट अभी आया ही नहीं, रिजल्ट नहीं आया। अब 20 का नंबर काफी सब्सटेंटिव है। अब हो सकता है उसमें 10-12 बंदे हों। सही। हाँ। दूसरी बात यह है कि जो लोग, ठीक है ना, जहांगीर एयर सर्विस पे गए थे बन्नी गाला, हाँ। उन्होंने वहां ठीक है हाथ मिला लिए, अब वो घर पे बैठे हुए हैं, उनका दिल चाह रहा होगा कि यार हमें दूसरी तरफ से भी तो कोई अप्रोच करे ना, ठीक, ताकि हम देखी जाएगी जो होगा उस दिन करना। सही बात, अंडरस्टैंडेबल है। अगेन ओके, तो एक तो हमें वो बात नजर ना आ पाई आज के दिन। अगर वो हमें 173 बंदे गिनवा दिए जाते तो हम कहते कि आज के इजलास की अफादियत थी, ठीक है। अदरवाइज इस इजलास का इनफॉर्मल सी मीटिंग लग रही थी, हाँ। कोई यानी पॉलिटिकली सॉलिड टर्म्स में कोई फायदा नहीं, ठीक है।
بھائی یہ جو بندے ہیں ٹھیک ہے لوگوں کو پتا ہے, اور اس میں وہ نامزد کرنا جب تو پتہ ہی تھا ہم سب کو کہ عمران خان کے علاوہ ان کے وزیر اعظم کا امیدوار کیا نامزد ہوتا ہوتی ہے, وہ ایک فارمیلٹی ہوتی ہے, بیکاز یو انفارم دا اسپیکر. رائٹ, آپ انفارم کرتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کی جو جماعت ہے انہوں نے ان کو ریکمینڈ کیا ہے ایز پارلیمانی لیڈر. صحیح, یہ بھی ایک فارمیلٹی. ٹھیک, وہ لیکن وہ اس کو آج کرنا ضروری نہیں. مطلب وہ اگلے اگر اجلاس ایک صحیح بلا لیا جاتا اس میں میڈیا پوائنٹ آف ویو سے آج خان صاحب کا 13 دن بعد آنے کا مقصد یہ تھا کہ بھائیو یہ میرے پاس بندے 173 پورے ہو گئے جس اس کو شبہ گن لے. ٹھیک, پر یہ and now wait for me to take over. ٹھیک ہے, یہ ہاں بٹ وہ ہمیں میسج نہیں ملا. رائٹ, اس سے میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ ہوں نمبر ان کے پاس پورے نہیں ہوں گے, نمبر ان کے پاس ہیں, وہی وزیر اعظم ہوں گے, لیکن ایک یہ طے شدہ بات ہے. تو جب آپ یہ ایکسرسائز کرتے ہیں تو اس کو آپ کو ویژول کنٹینٹ پرووائڈ. ٹھیک ہے, اور جب 13 دن آپ رک گئے تھے تو 3 دن اور بھی رک کے جا سکتے تھے. فیئر انف. شور. دوسرا یہ تھا کہ وہ کم از کم آج کے اجلاس میں یہ بھی کہہ دیں گے کہ جی ان کا اسپیکر کا امیدوار کون ہوگا. بالکل, وہ اس لیے بھی ضروری تھا کہ اپوزیشن جو بقول ان کے نیومیریکلی تعداد کے اعتبار سے تکڑی ہوگی لیکن اخلاقی اعتبار سے فارغ. ان کا جس اپوزیشن میں مولانا صاحب ہوں وہ کیا جی ہاں بیچارے, تو انہوں نے کہا کہ ان میں روحانی قوت نہیں رہی. تو اب ظاہر ہے روحانی قوت تو صرف آج کل بنی گانے میں ہی ہوتی ہے. وہ عرض یہ ہے کہ وہ اپوزیشن اپنا کینڈیڈیٹ نامزد کر چکی ہے, سید خورشید شاہ. اب ضروری تھا کہ آپ بھی اپنا کینڈیڈیٹ کرتے ہیں. اب آج صبح سے باتیں چل رہی تھی کہ جی شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے وہ اسپیکر کے کینڈیڈیٹ ہوں گے. شاہ محمود قریشی صاحب جب پارلیمانی اجلاس سے باہر آئے تو انہوں نے بریف کیا کہ ان کے رہنما نے, ان کے لیڈر نے کیا کچھ کہا ہے. تو جب ان سے سوال ہوا کہ جی سنا ہے آپ اسپیکر بن رہے ہیں, تو شاہ محمود قریشی صاحب نے حکومت میں جاتے ہی جو رویے بدلتے ہیں, انہوں نے سوال کرنے والے کو پہلے لیکچر دیا کہ ذمہ دارانہ صحافت کیا ہوتی ہے. اب یہ تو آ گیا. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ دیکھیے آپ قیاس آرائیوں سے اجتناب برتا کریں, جب بھی آپ کو کوئی بات معلوم کرنی ہو تحریک انصاف کا ایک باقاعدہ میڈیا سیل ہے اور آپ اس سے پوچھیں اور قیاس آرائی سے گریز کریں. خود کس لیے پھر سن لیں نا, اب یہ فرما رہے ہیں نا, خود تو نہ بات کریں جا کے, پھر میڈیا سے اگر آپ کہہ رہے ہیں میڈیا سیل سے رجوع کریں نا, میک اپ یور مائنڈ, what do you mean. کر سکتے ہیں نا, لیکن اچھا وہ کر سکتے ہیں. میں انصاف کو کہتا ہوں کہ یار ایسا کریں کہ عمران خان کو بھی یہ بات سمجھائے. ہاں میں بتاتا ہوں نا, باقی جو مجھے ذمہ دارانہ صحافت سکھا رہے ہو پہلے عمران خان صاحب کو بھی بتائیں کہ ذرا الفاظ سے پہلے تول لیا. یہ تو ابھی پتہ لگے گا انہیں. ہمارے بہت سینئر صحافی, بہت مایہ ناز اینکر, بہت بڑے کالم نگار جناب حامد میر صاحب, ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی. ٹھیک, خان صاحب اور حامد میر صاحب کو میں جانتا ہوں ذاتی طور پر, اپنے کرکٹ کے زمانے سے پسند کرتے ہیں, کینسر ہسپتال کے زمانے سے, وہ بھی ان کا ایک قسم کا, دونوں ایک دوسرے کے مداح ہیں. اوکے, دوستی ہے. ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے. اب انہوں نے اس ملاقات کے بعد ایک تفصیلی کالم بھی لکھا ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ بھئی اس ملاقات میں جو باتیں تھیں وہ زیادہ تر آف دا ریکارڈ تھی. تو انہوں نے صحافتی اخلاقیات کا خیال رکھتے ہوئے ان کو مینشن نہیں کیا. ٹھیک, لیکن جو آن دا ریکارڈ, البتہ انہوں نے یہ کہا کہ چلتے چلتے عمران خان نے اپنی پارٹی کے ایک رہنما کا نام لے کر پوچھا کہ میں اسے وزیر خارجہ بنانا چاہتا ہوں, وہ اسپیکر بننا چاہتا ہے, اسے کیا مسئلہ ہے. اب ممکنہ وزیر خارجہ کی بات کس کی ہو رہی تھی؟ پوری دنیا جی. شاہ محمود قریشی تو obvious تھا کیونکہ پہلے گیلانی صاحب کا بھی تھے. بالکل, یہ وہ واحد پریشانی تھی. واحد انہوں نے اس کالم میں یہ لکھا ہے کہ عمران خان صاحب was very calm throughout the meeting, but اگر انہیں کسی موقع پر تھوڑے سے پریشان نظر آئے تو وہ یہ موقع تھا. یہ وہ واحد پریشانی تھی جس کا اظہار عمران خان نے میرے ساتھ کیا. صحیح, اور میں نے جو جواب دیا وہ آپ کو کچھ دنوں بعد پتہ چل جائے. ٹھیک, لیکن پھر بھی حامد میر صاحب نے نام نہیں لیا, اشارہ دے دیا, we understand. چلیں, یہ تو بات اشاروں اور کنایوں میں ہوئی نا. ہاں, لیکن مطلب obvious. اب ہمارے ایک اور بہت ہی مشہور نامور صحافی
हमारे भाई जनाब हारून रशीद साहब, अच्छा ठीक, इनके ताल्लुकात बिल्कुल इमरान खान साहब के साथ जो हैं वो पूरी दुनिया को मालूम है, मुझे भी पता है, जो कुर्बत है इन दोनों। अब उन्होंने आज जो सुबह कॉलम लिखा है रोजनामा दुनिया के लिए, उन्वान है खून जिगर से, वो जिक्र कर रहे हैं पंजाब के वजीर आला का, और ये करते हुए वो फरमाते हैं एक दूसरे उम्मीदवार यानी पंजाब की वजारत आला के शाह महमूद कुरैशी थे, इत्तला ये थी कि वो वजारत आला पे बजिद रहे, यानी शाह महमूद कुरैशी साहब कौमी असेंबली का स्पीकर बनाने की पेशकश हुई। ओके, हामिद मीर साहब कह रहे हैं कि खान साहब कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि मैंने वजीर खजाना नहीं बनना, हाँ जहाँ मुझे स्पीकर बनना है। यस, हारून रशीद साहब फरमा रहे हैं कि कौमी असेंबली का स्पीकर बनाने की पेशकश हुई तो इस शर्त पर माने कि अलीम खान को वजीर आला नहीं बनाया जाएगा। तो बात तो दोनों जगह फिर कंफर्म हो गई ना, मतलब पेशकश की गई तो मान तो ये वो लोग हैं जिन पे आप ये इल्जाम नहीं लगा सकते कि नवाज शरीफ से लिफाफे लेकर अपनी कॉलम में क्यों खुल के एक बात लिखेंगे अगर आप उस पे कंफर्म ना हो? व्हाई वुड एनीवन डू दैट? सही है, अब आखिर वो कोई ये किसी को कह तो नहीं रहे, लेकिन क्या जरूरत थी आप ये कहे कि जी अभी सिर्फ इतनी बात काफी है बजाय जिम्मेदाराना सहाफत सिखाने के, और फिर खुद जिस जिम्मेदारी से इन्होंने वजारत खारजा चलाई थी, याद है नुसरत साहब, रेमंड डेविस, याद है हमें, जो जिम्मेदारी इन्होंने बंबई धमाके के बाद दिखाई थी कि कहने लगे कि बस जहाज भेजो मैं जा रहा हूँ दिल्ली से, चले तो वो पहले अपना हाथ वो देखे। मैं ये कहे कि जी हमारे कायद जब फैसला करेंगे आपको बता देंगे। सही, ठीक, तो ना सिखाया ना हमें। चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ मसला जो है ना वो बड़ा सीधा साधा है। देखिए हर जमात में ग्रुप्स होते हैं, बिल्कुल, और तहरीक इंसाफ में जो ग्रुप्स हैं उसका तस्करा तो कोई दुश्मन नहीं, इमरान खान साहब खुद अपनी जबान से कर चुके हैं कि मैं इनकी वजह से परेशान रहता हूं, और सबको पता है कि जी एक तरीन ग्रुप है, बिल्कुल सही शाह महमूद कुरैशी ग्रुप। अब उनकी जाहिर है ओरिजिनल प्लानिंग में जो पीटीआई का थिंक टैंक है, ये बात तयशुदा थी कि शाह महमूद कुरैशी साहब वजीर आला होंगे पंजाब। हाँ, लेकिन वो अब फिलहाल तो ऐसा, अब वो हार गए, हारे भी पीटीआई के एक ऐसे बंदे से जिसे टिकट नहीं मिली थी, और वो नौजवान आदमी अभी 30 साल का भी नहीं गालिबन हुआ, सलमान, वो आजाद खड़ा, उन्होंने आजाद खड़ा हो गया और वो जीत गया। और उनकी मेहनत के अलावा लोग ये भी कह रहे हैं कि उन्होंने पैसा भी दिल खोल कर खर्च किया। अब पता नहीं लोधरा करीब है या कैसे, लेकिन आ गया कुछ पैसा। कैसे कोई जीत सकता है बगैर पैसा लगाए? अच्छा, अब उनको जहांगीर एयर सर्विस में जो है वो पर निकाला ले आए, तो पहले तो हार्ट बर्निंग शाह साहब की ये हुई कि यार जिस बंदे ने मुझे हराया है मेरे ख्वाब चकनाचूर कर दिए, कम से कम यार उससे तो ना लेकर आओ, ठीक है ना। Now he started playing hard to get. अब आप आए ना माशाल्लाह, वजारत खारजा आपकी मुंतज़िर है, तो अब उसमें फिर ये स्पीकरशिप का आया। अब स्पीकरशिप की जो गेम है, बराए मेहरबानी मैं जो आपको कहता हूँ ना इन फरूआत में ना उलझो, गेम की नुआंसेस समझते हैं, इक़्तिदार के खेल में चालाकियाँ क्या होती हैं। सही, इसमें क्या चालाकी? स्पीकर का जो इंतखाब है ना, इसके लिए हवाले के तौर पर मैं तुम्हें बताऊं कि ये परवेज इलाही साहब और चौधरी शुजात साहब, इनकी मुलाकात हुई खान साहब से, उन्होंने कहा जी आप स्पीकर बन जाएं पंजाब, उन्होंने कहा जी बिस्मिल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह थैंक यू वेरी मच। रीजन क्या है? स्पीकर का जो इंतखाब होता है वो खुफिया राय शुमारी से होता है, वजीर आजम की तरह नहीं होता। वजीर आजम और वजीर आला का जब इंतखाब होगा तो उनकी हमायत वाले इस तरफ जाएंगे, मुखालिफत वाले इस तरफ। वो खुफिया नहीं होता, सबको पता होता है कि किसने किसको वोट दिया, उसमें गुंजाइश ही नहीं। जिक्र हो रहा है कि पीएमएलएन में फॉरवर्ड ब्लॉक बना के बना, बिल्कुल ठीक। अब ये कैसे शो करें कि फॉरवर्ड ब्लॉक है? वोट तो फॉरवर्ड ब्लॉक
अगर आप जिस दिन वजीर आजम का इंतखाब हो रहा है तो कुछ लोग इधर जा ही नहीं सकते, जाएंगे तो डिस्क्वालीफाई होते हैं देयर एंड देन, राइट। लेकिन वो अपनी वफादारी का इजहार वो लोग जो उनको परसुएड कर रहे हैं फॉरवर्ड ब्लॉक के लिए वो करेंगे खुफिया बैलेट के जरिए। ठीक है, और खुफिया बैलेट होता है स्पीकर के इंतखाब के लिए। उसके होगा क्या, फर्ज करो शाह महमूद कुरैशी साहब को वोट मिले 133, ऐसे ठीक है जो भी मिले, और वजीर आजम को मिले 111। सिमिलरली पंजाब में पीटीआई के नामजद करदा पीटीआई के मेंबर को वोट मिले 6, सही। स्पीकर के लिए नामजद हुए चौधरी परवेज इलाही को मिले 9। तो साबित हुआ कि यार ये बंदा ज्यादा तकड़ा है। डेफिनेटली व्हेन इट विल कम टू नंबर गेम, नंबर इसके पास है। अब शाह महमूद कुरैशी साहब दर हकीकत एक तो इस इम्कान को देख के उनकी आंखों में चमक आ रही है, सही हो गई बात। ये रियलाइज किए ठीक कि अगर तरीन साहब अपनी आई पे आए तो ये गेम उलट भी हो सकती है। बिल्कुल ठीक है। न्यूयॉर्क से कॉल दे लें। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। नुसरत जावेद साहब, मैं न्यूयॉर्क डिपार्टमेंट एजुकेशन में काम करता हूँ। मोइन मेरा नाम है जी भैया, और आई लाइक यू वेरी मच। सो काइंड ऑफ यू। सबसे पहली बात तो आपने एक बड़ा तारीखी फिक्रा का ये इलेक्शन की जो ट्रांसमिशन थी उसमें कि ये अगर आपने सबसे अच्छा चैनल देखना, सब सच्चा सब कुछ देखना हो तो आप कार्टून नेटवर्क या एनिमल जी चैनल देखें। जी जी। और दूसरी बात ये कि ये जो प्रोटोकॉल का इस वक्त इश्यू है इमरान खान साहब के, तो whoever जो भी हमारा हेड ऑफ द स्टेट है उसको प्रोटोकॉल लेना चाहिए सर। अगर हम उन्हें प्रोटोकॉल नहीं देना चाहते तो हमें अपने आप को बदलना है। क्या मैं भाईजान हम भी बदल जाए, हम भी बदल जाए तो टेररिस्ट तो नहीं बदलेगा ना भैया। वही ना, वही एक बात सीधी सी है कि अगर एक टेररिस्ट ग्रुप है जो कि हमारे यहाँ एक्टिव हैं एंड इफ दे वांट टू क्रिएट केओस इन पाकिस्तान, जो कि वो करते रहते हैं, खुदा का शुक्र है कि काफी हद तक उन्हें कंट्रोल कर लिया गया है, बहुत ज्यादा हद तक, तो व्हाई वी शुड प्रोवाइड देम विद अ वॉकिंग टारगेट। ये तो वैसी है मकाना सी बात है जी, मैं तो इसको मानता ही नहीं हूँ। बस ठीक है, बयानबाजी की हद तक अच्छा लगता है, अफसाना बफसाना शायरी की हद तक। बहरहाल ब्रेक का कहना। चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान_। शाह महमूद कुरैशी साहब जो है ना, उनको स्पीकर बनने में अगर एक चाम है तो पहला चाम तो ये ठीक है, और क्या कि मुमकिन तौर पर जो PMLN के फॉरवर्ड ब्लॉक की बात हो रही है तो उनके बंदे ये साबित करने को कि हाँ हम तैयार हैं, ठीक, रावलपिंडी के बुकरात असर की बात को सच साबित करने के लिए कि जॉगर पहने हुए हैं, ठीक है, तो वो नंबर आ जाएंगे खुफिया रायशुमारी, तो एक मैसेज चला जाएगा। और उसके अलावा क्या उनको दूसरा ये होगा कि एज स्पीकर वो इमरान खान साहब की गवर्नमेंट के डे टू डे बिजनेस से अलग हो जाएंगे, क्योंकि वो तो नेशनल असेंबली का देख रहे हो, फिर इमरान खान साहब जाने और काबीना जाने, तो उस हवाले से अच्छी या बुरा जो उसमें बातें हैं उसका क्रेडिट या डिस्क्रेडिट से फाइन SMQ का कोई ताल्लुक नहीं रहेगा। चले मतलब अच्छे भी रहे और इन द लाइमलाइट में भी रहे और हर तरफ रहे, ठीक है। तो आपने डिस्टेंस भी रख लिया और वहां भी बैठ गए, हर वक्त सामने, और हर वक्त सामने कौमी असेंबली के लोग मिलना मिलाना मुलाकातें, और यू नो रावलपिंडी की कॉल एक कह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नुसरत भाई आपकी उम्र का हूँ मैं, आपका भी लाहौर से बिलोंग करता हूँ। मैं सिर्फ ये आपसे क्लियर करवाना चाह रहा था कि जो इमरान खान साहब ने अभी उनको नॉमिनेट किया है, उसकी पार्टी ने नॉमिनेट किया है। आप कह रहे थे कि स्ट्रेंथ पूरी नहीं है, स्ट्रेंथ कैसे पूरी होती, जब तक वो जहादी ना आते तो तब स्ट्रेंथ पूरी थी। ये पार्टी ने नॉमिनेट इमरान खान साहब को किया है वज़ीर आज़म के लिए। भाई सारी जी एक मिनट भैया, एक मिनट जी, मेरी बदकिस्मती ये है
میری بدقسمتی یہ ہے جی کہ میں 1985 سے پارلیمنٹ کور کرنا میری ذمہ داری رہی ہے. ویو فرام دا گیلری نام کا ایک کالم میں نے متعارف کروایا تھا اس ملک میں. بھیا ایک پارلیمانی پارٹی ہوتی ہے اسمبلی کے رولز پڑھنے خدا کے لیے. یہ اس کی اپنی پارٹی کا اس کی پارٹی نہیں کر سکتی. پارلیمانی پارٹی میں اور پارٹی میں فرق ہو. اچھا بس پھر آپ کو جب یہی نہیں پتا کہ پارلیمانی پارٹی کیا ہوتی ہے اور پارٹی کیا ہوتی ہے تو میں آپ سے کیا سیکھوں یار. اب اس عمر میں اسمبلی کا کام نہ کریں نا ایسے. خدا کے لیے کم از کم علم. میں اس کے باوجود کہہ رہا ہوں کہ وزیر اعظم بنیں گے, وہ رکتے ہی نہیں ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ عمران خان صاحب کی آپ کو محبت ہے, آپ نے جو بھی آدمی آپ کو فائن پوائنٹ سمجھا رہا ہے اس کو آپ نے جاہل ثابت کرنا ہے. یہ پرابلم ہے آپ کا. میں اس کے علاوہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. واقعی سے جی کال. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. السلام علیکم. بدر نہیں بول رہا ہوں جی واقعی سے. نصر صاحب جی آپ سے بات کرنی تھی شاہ محمود صاحب کے بارے میں جو ابھی آپ نے فرمایا نا. جی جی. تو بانو قدسیہ کا جو وہ ناول ہے راجہ گدھ, وہ اس پہ کتنا اس کا وہ ہے امپیکٹ؟ اچھا میری بدقسمتی یہ ہے جی کہ میں نے وہ ناول نہیں پڑھا. نہیں تو میں اس لیے میں اس پوزیشن میں ہرگز نہیں ہوں کہ میں یہ کہہ سکوں. لیکن یہ ہے کہ میں نے شاہ محمود قریشی صاحب انتخابات کے فوراً بعد میں نے یہ کہا تھا کہ شاہ صاحب ٹھنڈا کر کے کھانے والے ہیں, اپنا بدلہ ضرور لیں گے. وہ سمجھتے ہیں کہ ملتان میں انہیں صوبائی اسمبلی کی نشست سے جان بوجھ کر محروم رکھا گیا تاکہ وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ نہ بن پائیں. میں اس بات پہ قائم ہوں. تو وہ بدلہ وہ مطلب عمران خان حرام صاحب سے لیں گے یا ان کے گروپ جہانگیر ترین صاحب سے لیں گے؟ بات یہ ہے کہ جو بھی رستے میں آئے گا کٹ جائے گا. اب یہ الگ بات ہے جیسے ریمنڈ ڈیوس کے واقعے کے بعد بھائی صاحب کا خیال تھا کہ وہ ذوالفقار علی بھٹو ہو جائیں گے, کہ جیسے بھٹو صاحب تاج ہند کے خلاف نکلے تھے. یہ ریمنڈ ڈیوس کے وہ اسی آپ ہی بکری ہو گئے سارے. ہم نے کہا جی ریمنڈ ڈیوس کے آجی تو ان کا کام نہ بنا بیچاروں کا. اس دفعہ بھی ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے میری دانش میں. میری دانش میں تو ان کے لیے بہتر یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے اسپیکر بنے اور مزے سے 5 سال اس طرح گزارے. ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے چین سے نہیں بیٹھنا. کچھ دن گزرنے کے بعد پھر یہ یاد ہے نا 100 دن میں جنوبی پنجاب. او گاڈ آف کورس وہ تو مطلب صحیح بات ہے. اور آلریڈی ریکارڈ پہ ہیں مختوم خسرو بختیار. دیکھیں نا ایک کتنا اچھا کام کرے, کہہ رہے میں وزیر خارجہ نہیں بن رہا. اب یہ جگہ اپنی دانش میں انہوں نے مختوم خسرو بختیار کے لیے چھوڑی جو پہلے منسٹر آف اسٹیٹ فارن افیئرز رہ چکے ہیں. بالکل صحیح. حلقہ بہاولپور. خسرو بختیار کے نیچے جو صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہیں وہ ان کے بھائی مختوم ہاشم نے جیتی ہیں. اور ہاشم نے پہلے اعلان کر دیا کہ میں ایک سیٹ چھوڑ رہا ہوں شاہ صاحب کے. بالکل. تو شاہ صاحب جب جائیں وہاں سے لڑنے, لانگ گیم کر رہے ہیں اس کا مطلب ہے. نہیں تو پھر تخت لاہور نہیں دینا تو سانو تخت ملتان ہی صحیح. چلے وائی ناٹ. چلے جی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. کل آپ سے پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.